पेश खिदमत है हस्ब हाल का खबरनामा। नायरिन न्यू जेम्स बॉन्ड 0092 आज जो खबर लेके आया है वो सुन के आपको फिल्म इंसाफ और कानून का मोहम्मद अली साहब का वो डायलॉग याद आ जाएगा। मुझे मेरी जिंदगी के 20 साल वापस लौटा दो जज साहब। वाह वाह वाह। मगर ये बात 20 साल की नहीं है, 3 साल की है, मगर 3 साल भी जिंदगी का बड़ा लंबा अरसा होता है। बिल्कुल सही। खबर कुछ यूं है जी। सुप्रीम कोर्ट ने नैब केस में 3 साल अपनी सजा काटने वाले साबिक डिप्टी सेक्रेटरी सरदार हुसैन को इल्जामात से बरी कर दिया। वाह। अदालत ने फैसले में लिखा है कि मुल्जम के खिलाफ करप्शन का केस नहीं बनता। कैशियर बोगस चेक बनाने का एतराफ कर चुका है। यार आप लोग सोचिए कि उस बेचारे डिप्टी सेक्रेटरी सरदार हुसैन की क्या हालत होगी, बिल्कुल। उनके ऊपर क्या बीती होगी। उनको भी छोड़े यार, उनके बच्चों पे, उनकी फैमिली पे क्या बीती हो। बिल्कुल। ताने सुन सुन के उनका हशर हो गया होगा। कई खानदान के महल्लेदारों के लोगों ने ये कहा होगा ये भैड़े कम्मा दा फिर भैड़ा ही नतीजा होता है। राम खांदे रहे ने तो उन्हें फड़िया गया ना। बच्चों के दोस्तों ने उनको ताने दिए होंगे कि ताड़ा सुनिया बा फड़िया गए। हाय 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 हाय। 3 साल जेल में रहा है वो बंदा। और तफसील खबर की कुछ यूं है कि जब उन पे ये इल्जाम लगा तो उसी वक्त जो कैशियर था उसने ये एतराफ कर लिया कि ये बोगस चेक मैंने बनाया था। अच्छा। मगर नहीं, उस वक्त पता नहीं केस का क्या रुख था, या जो मुखालिफ पार्टी थी उनको सरदार साहब पे क्या रिवेंज था या गुस्सा था, जेड़ा उन्होंने निकाल दिया। और 3 साल वो बंदा बेचारा जेल के अंदर सड़ता रहा। वो तो शुक्र है अब सुप्रीम कोर्ट में केस गया तो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने हकायक सामने रख के फैसला सुनाया है, वरना सजा पूरी होने के बाद तो ये दाग सारी जिंदगी नहीं धुलता। बाद औक़ात तो आप चाह के भी अपनी बेगुनाही साबित नहीं कर पाते। ये केस सुनकर अजीजी साहब मुझे अपनी जवानी याद आ गई है। ओहो, आप भी पकड़े गए थे? जी सर, मुझ पर भी इल्जाम लग गया था जवानी में कि गोगे तुमने यहाँ पड़ी हुई दूध की पतीली पी गए हो। मैंने बहुत चिल्लाया, बड़ी चीखें मारी कि अम्मी हजूर मैंने दूध की पतीली नहीं पी, लेकिन मेरी फरियाद किसी ने नहीं सुनी। मेरी इतनी पिटाई हुई कि मैं क्या बताऊं। अम्मी ने तो मारा ही मारा, अब्बू ने भी मुझे मारा। ओए होए होए, जे नहीं रजिया ते हुण असी डांगा फाड़ लेंगे। गोगे अभी तो तुम्हें चाइना ने मारना है, रशिया ने मारना है। ओ नहीं भाई, मेरी बात तो सुन लो। मैं अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए घर से निकल गया। आधी रात को निकला मैं उस बिल्ले की तलाश में जिसने दूध पिया था। भटकता रहा सहराओं में, पहाड़ों में, लेकिन बिल्ले को मैंने पकड़ लिया। बिल्ला म्याऊं म्याऊं कर रहा था लेकिन मैं लेके आया। मैंने कहा अम्मी जान ये है आपका मुल्ज़म, इसने दूध की पतीली पी है। लेकिन उस वक्त मेरे सफेद बाल हो चुके थे। मैं क्या बताऊं। यानी कि बचपन में फंसा हुआ 55 में बेगुनाह साबित हुआ। लेकिन जज साहब एक पॉइंट है इसमें गलत है। इसने कहा मेरे सफेद बाल हो गए थे, इसके बाल सफेद नहीं हो सकते, इसकी विग है। क्योंकि मैं माफी चाहता हूं, तुम्हारी बेगुनाही पे तो अभी भी हमें यकीन नहीं। हो सकता है तुमने अपना मुद्दा उस मजलूम बिल्ले पे डाल दिया हो। बिल्ले की म्याऊं म्याऊं की तुम्हारी अम्मी को समझ ही ना आई हो। वो शायद बेचारा म्याऊं म्याऊं में ये चीख रहा था कि नहीं खाला जी नहीं, ਤੁਹਾਡਾ मुंडा ही मुजरम है। वैसे अजीजी इस तरह के जुल्म हमारे मुल्क में बहुत ज्यादा है कि करे कोई भरे कोई, सजा किसी और को काटनी है लेकिन सजा कोई और काटता है। जी, एक बिल भी पेश हुआ था, मुझे याद है सेनेट में, कि जेलों में कैद बेगुनाह अफराद को मुआवजा दिया जाएगा। अच्छा। बट ठीक है, मुआवजा भी किसी हद तक
اس عرصے کی اذیت کی تلافی ہو سکتا ہے جتنا عرصہ وہ بیچارہ قید رہا ہے، جی لیکن جتنا مرضی معاوضہ دے دو یار، وہ گزرا وقت تو نہیں واپس آ سکتا نا. جیسے مجھے وہ ڈائلاگ ایمان سے مجھے آج تک یاد ہے محمد علی صاحب کا، مجھے میری زندگی کے 20 سال لوٹا دیجئے جج صاحب. ہمارے ہاں تو خیر بہت روٹین ہے یہ کہ بلا وجہ کسی شخص کو کسی مقدمے میں پھنساؤ اور مقدمہ بھی ایسا ہو جس میں ضمانت پہ باہر آنا بھی مشکل ہو، صحیح بات. اس کے بعد کیس لٹکا دو، سال ہا سال تک تاریخیں پڑھتی رہیں. ادھر تو کیس کی اتنی تاریخیں پڑھتی ہیں کہ بندے کا منہ لٹکے ہوئے کیلنڈر جیسا ہو جاتا ہے. یار اس کی تو سب سے بڑی مثال ہمارے صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب ہے نا. بے شمار الزامات لگے ان پہ، کیس بنے اور لوگ بھی باقاعدہ ان کو کرپٹ ماننا شروع ہو گئے تھے. لیکن 2017 میں جب آصف علی زرداری کے خلاف کرپشن کے آخری ریفرنس کا فیصلہ آیا، عدالت نے انہیں بری کر دیا. آج وہ صدر پاکستان بن کے بیٹھے ہوئے. تو اب زرداری صاحب جا کے کس کو کہیں کہ میری زندگی کے 14 سال واپس کر دے جج صاحب. تو ایمان سے میں حیران ہوتا ہوں کہ کیسے مضبوط اعصاب کے مالک ہیں زرداری صاحب. اور میں نے سنا ہے کہ وہ جب صدر ہوئے تھے نا جی، جیل کے بعد آنے کے بعد پہلی دفعہ جب صدر ہوئے تھے تو انہوں نے جیلر کو اپنے ہاں دعوت دی کھانا کھانے کی. وہ جیلر بیچارہ ساری رات ڈردا رہا کہ بھائی صدر بن کے مینوں بلان دے، پتہ نہیں کی غلطی ہوئی. وہ جب دوسرے دن پریزیڈنسی میں گیا ہے وہ جیلر، انہوں نے کہا آؤ چلو میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاؤ. میں نے کہا جی. وہ کہنے لگے کہ یار اتنی دیر تم نے میری خدمت کی ہوئی یا کھانا کھلایا ہوا ہے، میں صدر بنا ہوں. میں نے کہا چلو میں بھی تمہیں کھانا کھلاؤں. وہ بڑا خوش ہو گیا. اس نے پھر جاتے ہوئے کہا کہ زرداری صاحب آپ کا کچھ سامان جیل میں پڑا ہوا ہے، وہ جناب میں آپ کو دے دوں. ہائے ہائے ہائے. زرداری صاحب آگے سے کہتے ہیں نہیں پڑا رہنے دو، شاید پھر جیل میں آنا پڑے. عزیزی اسی لیے تو عدالت عظمیٰ کے ایک سینئر جج نے کہا تھا کہ جھوٹا الزام لگانے والے کو عمر قید ہونی چاہیے. اب بالکل صحیح بات ہے. جہاں پہ بیچارہ ایک بے گناہ بندہ سزا کاٹتا ہے، جیل میں سڑتا کڑتا ہے، اپنی زندگی برباد کرتا ہے، وہاں جب یہ ثابت ہو جائے کہ یہ بے گناہ ہے، اسے پھنسایا گیا ہے، تو جس نے پھنسایا اس کو بھی ضرور سزا ملنی چاہیے اور کم از کم اس سے تو ڈبل ملنی چاہیے. اس کا بہترین حل ہمارے دنیا ٹی وی کے چیئرمین میاں عامر محمود صاحب نے کچھ دن پہلے اپنی ایک تقریر میں دیا ہے نا جی. صوبے چھوٹے کرو، 32-33 ہائی کورٹس ہوں، آرام سے جلدی جلدی فیصلے ہوں اور اچھے فیصلے ہوں، سکون کے ساتھ ہوں. بالکل. بے گناہ آدمی اس طرح جیلوں میں نہ بیچارے سڑتے کڑتے رہے، ورنہ صرف اتنا کہہ دینا کہ جی یہ بے گناہ تھا، یہ تو کوئی ازالہ نہیں ہے نا اس کی تکلیف کا. اور میں نے پہلے بھی ایک لطیفہ سنایا تھا نا جی، وہ بندہ کو ایک اپنے گھر میں کھنسی خوشی زندگی گزارتا رہا بیچارہ، منہ پہ ہاسا اسا لا کے. ایک دن میاں بیوی کمرے میں سوئے ہوئے تھے، وہ بیوی کی آنکھ کھلی تو وہ خامد صاحب تھے ہی نہیں کمرے میں. اس نے اٹھ کے ڈھونڈنا شروع کیا، ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس نے دیکھا کچن کے اندر اس کا خامد جو ہے وہ بلیک کافی بنا کے پی رہا ہے اور سر سٹ کے بیٹھا ہوا ہے شٹول کے اوپر. بیگم پریشان ہو گئی، پتہ نہیں کیا ہوا ہے.